आज तय कान खोल के मामले तय वीडियो सारी एंड तक देखनी है। चीज़ा जरा तक को रेट देसा आज सारी रात सुनते ना आज से बाकी सरफराज भाई तय आज मिसाल बना रही थी। आज चीज़ा तय नहीं कमाए आज रेट अच्छे रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्तों अहबाब जहाँ कहीं भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज सरफराज भाई के डेरे पर पहुँचे हैं। आज आप दोस्तों को VIP टॉप क्लास कक्के गुलाबी बच्चे दिखाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करनी है। अगर मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। तो आज आप दोस्तों को सरफराज भाई पूरी मालूमात भी देगा इनके मुतालिक, खुराक के मुतालिक, और रेट भी आज ओरिजिनल जो रेट है और ओरिजिनल चीज़ें दिखा रहा है। वीडियो को एंड तक देखनी है। अगर वीडियो मज़ा दे तो लाइक शेयर ज़रूर करनी है। आए सरफराज भाई से मिलवाते हैं। सरफराज भाई आज आप दोस्तों को क्या ऑफर देता है? अस्सलाम वालेकुम सरफराज भाई। वालेकुम सलाम। ये आज मेरे डेरे दे उत्ते माशाल्लाह 10 पीस खड़न। ये दाने माशाल्लाह एक बिया कहीं देख लो कहना जेरा चीज़ा मेरे को जन अल्हम्दुलिल्लाह आल पाकिस्तान दे विच असा मुंदरे दे मास्टर मशहूर है। और चीज़ा जरा तो को असा दिखवेसू उवे चीज़ा असा तो को देसू। चीज़ा माशाल्लाह तो अखी ने सामने देख सकदे वे। सारा कार कोई आल पाकिस्तान दे विच मंडी का विजिट कराते दे को काफी दोस्तों की फरमाइश थी कि अपने डेरे पर आप मुंदरे दिखाएं। बिल्कुल ही में गाल है। वजन डेरे दे उत्ते तेरे को जानवर है कहना। आज मैं तो को अपने डेरे दे उत्ते ओरिजिनल मुंदरे दिखवेंदा पिया। इंदे को जरे छोटे मुंदरे वो भी तो को दिखवेसा। बाकी चीज़ा क्वालिटी वाले हो जन अल्हम्दुलिल्लाह सारे किलो तोते फेस दे विच होंदन। ये 10 पीसन जाए भाई को जरूरत नहीं मैं सारे किलो इन टाइम खड़न ते इने दा रेट ही ते कुड़े सेसा इने दा वजन वेट दे सेसा इने दी सारी मालूमात ते को मैं देसा। चीज़ा माशाल्लाह सारे किलो क्वालिटी वाले होंदन, अच्छा चीज़ा होंदन। बाकी पाकिस्तान दे जेरे छोटे बड़े शहरन असा उन्हें भाई दोस्तों दे शुक्रगुजार है। सारी वीडियो देदन, लाइक शेयर भी करन। चीज़ा माशाल्लाह नवे को नवे असा निकवेंदे और हर नस्ल दा जानवर सारे किलो मौजूद होंदे। बाकी माशाल्लाह दोस्ती सारे किलो काफी अंदर लाहौर तो अंदर गुजरात तू फैसलाबाद। आज आप बड़े मुंदरे भी दिखाएंगे और मुंदरी भेड़े भी। आज छोटे मुंदरे दिखवेसा। बाकी जेरे तू आखसे तक वे चीज़ा दिखवेसा माशाल्लाह जेरे सारे तेरे देते खड़े थे। आज लायक दे बटन त्रुट वजन माशाल्लाह चीज़ा क्वालिटी है सारे किलो जबरदस्त नस्ल ना चीज़ा तू सही जो चीज़ा रखे सो अल्हम्दुलिल्लाह तो आपको काफी फायदा थी। असा यो को जाने भाई जान असा तुसा धोखे फरार करो बच्चों चीज़ा अच्छा खेल वनो डायरेक्ट सर नाल राब्ता करो तो आपको काफी फायदा थी सर अल्हम्दुलिल्लाह। चीज़ा असा तो आपको नया आप देसो अच्छा चीज़ा क्वालिटी वाला चीज़ा देसो और सस्ते रेट दे विच देसो तो आपको। आज एतवार बाजार है। आज एतवार बाजार दी ऑफर भी भाई जाने ऑफर कोई ना नहीं जरिया पर मैं तो कोई बाकी चीज़ा माशाल्लाह क्वालिटी वाले होंगे। छोटे जानवर मैक्सल बड़े जानवर हैं। आज 21 तारीख है, पहला महीना है 2024 है। मैं तो आपको 2024 के वास्ते ये समझो लग सकते 2025 वास्ते भी लग सकते। ये चीज़ा नया पर खुराक दे उत्ते जितना तुसा इन्हें को खुराक देसो अल्हम्दुलिल्लाह इन्हें दा को मैं रेट देना पिया हूं फुल फाइनल इन्हें दा 22,500 रुपया छोटे बड़े जानवर मिक्स। अच्छा 22,500 के हिसाब से 500 आज इतवार बाजार आज मेला लौट गया। अच्छा थोड़ा एक एक करके भी दिखा दें आप। एक कक्के बिल्ले इशो ने तू अगर मंडी से उत्ते जानवर गिनन वैसे ना 35 to 40,000 रुपए तक को एक मुंदरा मिलसी वालों से बाद ये तैयार थी खड़े कुर्बानी दे उत्ते 1,20,000 1,30,000 दा आराम नाल सेल थी सकदे। अगर तू आज थोड़े पैसे भर में से अल्हम्दुलिल्लाह जितना सेवा करे से उते को ज्यादा तक रोजी बचती। बाकी अच्छा दोस्त को शौक लवेंदे अल्हम्दुलिल्लाह हर टाइम सारे किलो। चले एक एक करके आप चेक करा दें दोस्तों को। ये जानवर एक एक करके माशाल्लाह क्वालिटी चेक करें। लाखे में भी हैं और कक्के में भी हैं माशाल्लाह। आज सरफराज भाई ने वाकई एतवार बाजार लगा दिया। इस तरह के अगर मंडियों में होते हैं तो 30 से 35 हजार का मुंदरा होता है। इस तरह की नायाब चीजें दोस्तों को सैंपल तौर से दिखवेंदे। बाकी जानवर काफी सारे तेरे देवता अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज हर टाइम खड़ी होती है। अगर कोई दोस्त गोट फार्मिंग करना चाहे इंशाल्लाह आप सरफराज भाई से राब्ता करें, डायरेक्ट राब्ता करें। इसके पास हर टाइम अवेलेबल 100 से 150 इस तरह का कक्का गुलाबी मुंदरा हर टाइम मौजूद होता है। तो बाकी आपको बड़े मुंदरे भी चेक कराता है तो वीडियो के साथ जुड़ के रहें और मुंदरी भेड़ें भी चेक कराएगा। इसी वीडियो में आपको सस्ते बच्चे मुंदरे भी दिखाएगा जो मैक्स वाले हैं, जो दोगले हैं वो भी आपको चेक कराएगा। सस्ते रेट
وہ غریب بھائی واسطے صرف یہاں کا صرف آفا دے سو چھوٹی جی وہ تو دیکھ سے چیزاں باقی آکسیں ملی سرفراز بھائی چیزاں سستا تیرے کو ہو جن پیا اسا ریٹ تو کو صحیح دیں دیں بھائی جان اسا دیں باقی تھوڑی اپنی مرضی بنو جتنا ساری نال تھوڑا جا مشورہ کر گیا کرو رابطہ کر گیا تاکہ سمجھدار بندے تو کو تجربہ تو کو اچھا دے سو یہ وجہ کرو چلیں آپ کو مندرے بڑے مندرے بھی چیک کراتا ہے سرفراز بھائی آپ ویڈیو کے ساتھ یہ بڑے مندرے بھی سرفراز بھائی کے پاس کھڑے ہیں اس سے پوچھتے ہیں ان کا کیا ریٹ کر رہے ہیں اور یہ کتنے ویٹ وزن والے اور ایج کیا ہے پوری معلومات آپ دوستوں کو سرفراز بھائی دے گا اور یہ آپ کو خوراک کے متعلق بھی بتائے گا کیا خوراک ان کو دینی پڑتی ہے اور کس طرح یہ وزن کرتے ہیں ہاں سرفراز بھائی بھائی جان 15 پیس میرے کو ٹائم یہ پہلے پلا تیار مندرن یہ ٹائم قربانی دے اتنے لاگن والے مندرن اگر کوئی دوست بھائی گھننا چاہے سارے کو کھڑے ماشاءاللہ انہیں دے وزن ویٹ تو دیکھ سکتے پہلے پلا ہے یہ الحمدللہ یہ ٹائم 55 تو 60 کلو کا ایک مندر ہے بھی باقی چیزاں تیرے اکینے سامنے جائیں بھائی دوست کو ضرورت ہے سارے کو کھڑے تھے کار کوئی ساگو آل پاکستان دے موجود ہے یہ پلے پلان باقی انہیں خوراک دے مطالعہ کی تو کو دسے تو اگر یہ 2 کلو تسا گندو بنو تو تسا 10 مندرے پال سکتے ہو سارے کو خوراک کہنی ہوتی سارے کو یہ چیز ہوتی ہے اسا یہ چیز دے ہوتے پلے دیکھنے کیوں سارے کو جانور زیادہ ہوتے ہیں سا کو خرچہ زیادہ آتے یہ وجہ کو اسا دے بھی تسا گھنوے سو تو کو کافی فائدے تھی سر الحمدللہ جیرا ذمہ دار بھائی ہوئے نا اندر تیرے دے اتنے 40 تو 50 پیس کھڑا ہوئے الحمدللہ ان کی سوچ تو بھی زیادہ روزی بچی پلاٹ نہ گنسی ہوگی میں باقی یہ جانور گندا جانور کی سیوا کرے سا اور ان بعد یہ جانور رکھا نبی پاک کی سنت ہے گھر دے وچ بیماریاں بھی ختم تھی ونجن اور ان بعد یہ جڑے جو تکلیفاں وہ بھی ختم تھی ونجن برکت تھی وندی گھر دے وچ اچھا آج اگر کوئی دوست ہزاروں میں لے گا لاکھوں میں سیل کرے گا اگر کوئی دوست بھائی آج آفر ہے اتوار بازار ایک بھی طریقے پہلا مہینہ 2024 آج جیرا بندہ گھن کے ویسی اندر واسطے کافی فائدے تھی سن فائدہ اندا یہ کو جی ہزارے میں گھن ویسی لکھن دے سیل کرے سی چلے ان کا ریٹ بتا دیں ریٹ آپ ان دا ریٹ میں تے کونے نہ آج کان کھول کے بامنے آج لیک دے بٹن تروڑ دے چیزاں ماشاءاللہ تے کون لیا آپ نکلے نہ پیا انہیں دا ریٹ بھی فل فائنل 40,000 روپیہ ایک مندرے دا 40,000 کے حساب سے 40,000 کے حساب سے جو دوست بھائی دیکھو ضرورت ہے اگر کوئی ایک دو لے گا تو ان کا فرق ہوگا یا وہی ریٹ ہوگا پیچھے ہوتا ریٹ ذرا زیادہ تھی ویسی یہ 15 دی لاٹ ہے چھوٹے بڑے تھوڑے بہت مکس کرن دیں وجہ کروا دے میں اگر کوئی چون کے گنتی تو 50 لائی کھڑے 55 لائی کھڑے 15 پیس جرا گنتی 40,000 دے حساب نال تاں کو دے دے تو باقی جلتی ٹوکن بیانہ لگواؤ جلتی تو آپ کو اچھا تاکہ جانور جو چلے مندری بھیڑیں بھی آپ چیک کرا دیں اس میں سے ایک ایک دانہ بھی چیک کرا دیں جان سارے کو کوئی دھوکا فریب نہیں ہوندا اسا ایو کو جا دے اگر کوئی دوست ٹوکن بیانہ کرا دے تو 1-2 دن تک آ جائے یا آپ مندرے رکھ لیں گے بھائی جان ٹوکن بیانہ کروا دے وے الحمدللہ بھاوے 6 مہینے تک بھی او نہ آوے اون دی امان ہوسی چیزاں تو کو جڑے تو دے ٹوکن بیانہ لگوے سی 2 دی مارا اکسی 3 اکسی اثر رکھ گن تو چرائی تے تے باقی پیسے جلے پورے بھیج دیتی اسا بھیج دے تو کارگو دا طریقہ تے کو دسے نہ پیا او جلے کارگو دا سلا طریقہ ہوندا نا اسا گنوے دے اڈے دے اوتے اڈے والے دا نمبر بھی تے کو دسوں اور ڈرائیور دا جڑا نمبر ہے او دسوں گاڑی نمبر بھی تے کو دسا دسوں چلیں اس میں سے ایک ایک کر کے چیک کرا دیں دوستوں کو دیکھ سکتے تیرے اکھی دے سامنے ماشاءاللہ کوالٹی چیک کریں واقعی آج اتوار بازار سرفراز بھائی نے لگا دیا یہ ٹوٹل 15 پیس ہیں اور 40,000 کے حساب سے یہ دے رہا ہے اور آپ کو مندری بھیڑیں بھی چیک کراتا ہے اور میکس والے جو چھوٹے بچے مندرے ہیں وہ بھی آپ کو چیک کراتا ہے باقی ویڈیو کے ساتھ یہ مندری بھیڑیں کڑی ہیں سرفراز بھائی کے پاس ہی سے پوچھتے ہیں یہ گبن ہے یا خالی ہیں کیا ہے پوری معلومات آپ دوستوں کو سرفراز بھائی دے گا اور یہ دانتوں میں کتنی دانت ہیں اور ٹوٹل کتنی ہیں ہاں سرفراز بھائی یہ کتنے پیس ہیں یہ 8 پیس ہیں میں تے کوئی جھوٹ نہیں میرے نہیں دے 4 گبن 4 خالی ہیں اچھا 4 جو ہیں گبن ہیں اور 4 جو ہیں خالی ہیں خالی ہیں اللہ کو جتنے نہیں ایسا غلط گل نہیں کریں گے باقی چیزیں تیرے یقین سامنے سر رقبے تو جائیں صرف سیمپل تو رسا کے دوستوں کو دکھواؤں تاکہ دوست شوق کرن اچھا یہ دانتوں میں کتنی دانت ہیں دانتوں میں 2 دانت 4 دانت کوئی بوجھا بھیڑا کا نہیں ذمہ داری 4 بھیڑا کا بنن 4 اچھا یہ مندرے بچے یہ دیسی ہیں یہ وہی ہیں یہ دیسی جڑے دوست بھائی غریب ہیں انہیں واسطے ایک چھوٹی جی آفر رسا لائیے یہ وہ مندرن 10 پیس ہیں ماشاءاللہ تیرے یقین سامنے کرن تے انہیں دا ریٹ بھی
फुल फाइनल 12,000 रुपया फी पीस का। 12,000 के हिसाब से। और मुंदरी भेड़े किस हिसाब से दे रहे हैं? जी अच्छा 12,000 के हिसाब ना ले तो आपको दे देता हूँ। और जने भेड़े 4 गफन 4 खाली ये 8 भेड़े का तेको रेट लेना पिया फुल फाइनल 28,000 रुपया पीस का। 28,000 के हिसाब 28,000 रुपये के से। हिसाब ये 8 भेड़े हैं, 8 भेड़े 4 गफन 4 खाली है। माशाल्लाह क्वालिटी चेक करें। भेड़ खड़ी भी तैयार, एक गफन तैयार खड़ी है और भी एक गफन तैयार खड़ी है। अच्छा ये 4 भेड़े जो है गब्बन है और 4 जो है खाली हैं। खाली नशा झूठ नहीं मरेंगे, गलत गाल नहीं करते। बाकी ये मुंदरे 12,000 के हिसाब से आप दे रहे हैं। 12,000 के हिसाब से उससे छोटे मुंदरे तो आपको दे देता हूँ 10 पीस। चाहे दोस्त भाई को जरूरत है जल्दी कर। अगर कोई कुर्बानी पे सेल करे इस तरह का कितने का सेल होगा? अगर कुर्बानी दे उत्ते सिरो 60 का ते मुंदरा 55 तो 60,000 रुपए का बिक दे। 55 से 60,000 का सेल हो जाएगा। कम से कम में ज्यादा खर्चा ही एक मुंदरे से थी वने तेरे को 700-8,000 रुपया खावे। अच्छा 5 ज्यादा महीने। नहीं खाना। अच्छा जितना ज्यादा जानवर होंगे कम खर्चा कम आएगा। खर्चा उसे जितना ज्यादा जानवर मुंदरे बड़े जरे खड़न वाले को तो ए माशाल्लाह जरे तक 15 पीस आके भी ना मैंने को डेली था 2 किलो गंदम सटना 2 किलो 2 किलो ज्यादा बाकी बाहर छोड़ देते हैं। बाकी बाहर छोड़ दे ये सब से खंदन। ये अच्छा जरा घा है माशाल्लाह। बाकी वीडियो भी काफी लंबी हो गई है सरफराज भाई, अगली वीडियो में जल्द मिलते हैं। ओके अल्लाह हाफ़िज़। लाइक शेयर लाजमी कराए वीडियो अगर अच्छी लगे।